उम्मीद करती हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। मुझे पता है लास्ट एपिसोड जो सा है वो इतना खास नहीं गया, यानी कि मेरे बोलने की जो था वो उसमें अटक रहा था बाद में, बट आई होप ये वाला जो सा है ना वो पार्ट अच्छा गुजरेगा। चलें अब इस नॉवल को स्टार्ट करते हैं। सीरियल किलर नॉवल है जिसे तानिया ताहिर ने लिखा है। वो पैंट की पॉकेट्स में हाथ डाले अपने घर में दाखिल होने वाले चंद लोगों को देख रहा था। वो जानता था इन्हें जैक ने भेजा है, ये सब इसकी तबीयत के खिलाफ था, लेकिन ये सब करना जरूरी था। वो खामोशी से नीचे उतरा और इन लोगों के सामने आ गया जो इसे तकरीबन सहमे हुए थे। जैक्सन ने इन्हें बैठने का इशारा किया तो वो सब बैठ गए और वह टांग पर टांग चढ़ाए जैक को कॉल करने लगा। जैक ने कॉल पिक की। दादा, आप क्यों नहीं आए? अंदाज में संजीदगी के साथ बेजारियत और नागवारी थी। तुम सिर्फ मुझे सोचो, मैं तुम्हारे पास ही हूँ। जैक मुस्कुराकर बोला तो इसके चेहरे पर भी मुस्कुराहट फैल गई, जबकि मुकाबिल बैठे लोग हैरानगी से इसके मुस्कुराते चेहरे को देखने लगे। डोंट ट्रीट मी लाइक अ पर्ल, वो सर झटक कर बोला। ओके। जैक ने इसके जैल ने इसके छाने पर हाथ रखकर कहा, जबकि वो मुड़कर इसे देखता कॉल काट गया। जैक रोबो, जैक्सन रोबो और जेम्स जैको वो सब बैठ चुके थे और मीटिंग स्टार्ट हो गई थी। इर्द गिर्द फैली माफिया में जैक रोबो और इसकी फैमिली का खौफ कम नहीं था। वो इन्हें बता रहे थे कि कोई नहीं ये चाहेगा कि जैक्सन इस जगह पर आए, बल्कि वो खुश थे कि कोई रोबो फैमिली का ऐसा शख्स जेम्स के बाद नहीं आया जो अमेरिका को छीनना चाहता हो। जबकि इस्तांबुल तो अभी इनकी मुट्ठी में था, जो कि जेम्स का ही छीना हुआ था। जैक्सन जैक्सन सर, अगर इस जगह को संभालेंगे तो यकीनन पूरी अमेरिका में सिर्फ एक नाम होगा और वो जैक्सन का होगा। सामने बैठा एक आदमी बोला तो जैक ने सर हिलाया। और यकीनन इसे 28 साल का होने से पहले शादी करनी होगी और तुम्हारे जानशीन का होना बहुत जरूरी है। जैक अब जैक्सन को देखने लगा जो लब दबा गया। ये फजूल सा उसूल बनाने वाला कौन था? वो जरा गुस्से का इजहार करने लगा, जिस पर जैकोब तो हंस दिया। यही असूल है, डैड को भी इस जगह की खातिर शादी करनी पड़ी थी और जेम्स तो शादी के लिए मर रहा था। शट अप, जेम्स ने झाड़ा तो जैक्सन ने सांस खींचा। प्लीज दादा, इस बात के अलावा कुछ भी नहीं। ये बात तुम्हें मजबूत करेगी। मैं मर्द हूँ, मुझे औरत का वजूद मजबूत नहीं कर सकता, वह इख्तलाफ करता हुआ बोला। लेकिन माफिया में कदम जमाने के लिए मर्द के कदमों को औरत का वजूद ही मजबूत करता है। बट टेक इट इजी, हम इसका हल भी कुछ ना कुछ निकाल लेंगे। अभी तो तुम्हारे फैसले ने मेरे दिल को इतना खुश किया है कि समझ नहीं आ रहा क्या करूं। वो जैक्सन के शाने पर हाथ धरता बोला तो वो मुस्कुरा दिया। सर, ग्रैंड इवेंट रोबो फैमिली की तरफ से अनाउंस कर दें, एक बोला तो जेम्स ने सर हिला दिया। हाँ, और इस दावतनामे में पार्कर का नाम लाजमी होना चाहिए। पार्कर, अमीलिया, जोलीन और आर्थर, इन सबको दावतनामे भिजवा देना। जैक्सन ने सबका तफसीली नाम लिया तो वो लोग सर हिलाने लगे। इसके साथ ही दुश्मन कम नहीं, सब पर निगाह जरूरी है, वो बोले तो जैक्सन को वो शख्स सहज जहर लगने लगा, इसे समझा रहा था जो शायद पला ही दुश्मनों के बीच था। इसकी सर्द नजरें महसूस करके वो लोग जल्दी उठ गए और इनके जाने के बाद जैक्सन भी उठा। कहाँ? सुना है कार्टर का कोई भाई भी है, वो अपनी जैकेट लेता हुआ बोला था। जैक्सन, फिलहाल तुम्हें अपने इन जज्बात पर काबू रखना चाहिए, जैकोब बोला, जबकि जैक और जेम्स भी इसी की जानिब देख रहे थे। सॉरी, मैं ऐसा नहीं कर सकता, वो कहकर बाहर निकल गया, जबकि पीछे जेम्स ने बाप को देखा जो संजीदा सा था। इसकी ये आदत आपकी बनाई हुई है, वो फिर से इल्जाम देने लगा। जैक ने सर झटक दिया। एले हेनरी के साथ बहुत एंजॉय कर रही थी। हेनरी ने इसे लॉस वेगास घुमाया था और अब वो एक कैफे में बैठे थे। इसे लगने लगा था कि वाकई हेनरी बहुत अच्छा है और अगर वो इसके साथ रहेगी तो वो मुस्कुराती रहेगी। खासकर हेनरी को कोई फर्क नहीं पड़ता था कि वह बोलती है या नहीं, और बोलना तब इसे याद भी नहीं था। वो इधर उधर देख रही थी कि अचानक हेनरी को इसके माथे पर लाल निशान घूमता हुआ दिखाई दिया और काफी पीता हुआ यकदम उड़ा, लेकिन पीछे कोई नहीं था। एले, सिट। हेनरी दौड़ा और एले को वक्त पर नीचे ना झुकाता तो वो कोई भी था इसकी पेशानी का निशाना बना चुका था। लास वेगास में इन पर हमला। हेनरी की पेशानी पर लकीरें उठी और इसने एले को जल्दी से गाड़ी में बैठने का कहा। वो बंदूक निकालकर इर्द गिर्द देख रहा था और खुद भी गाड़ी में बैठा। तो इसकी गाड़ी बुलेट प्रूफ थी, वो गाड़ी घुमा गया। अगर ये बात जैक्सन को पता चल जाती तो शायद इसका कीमा बना देता। एले हौनक सी बैठी थी। हेनरी अलबत्ता परेशान लग रहा था। इसने जैक को कॉल मिलाई। दादा, मुझ पर हमला हुआ है, वो नहायत गुस्से से बोला था। आर यू ऑल राइट? जैक भी परेशानी से पूछने लगा। मैं यहाँ से निकल रहा हूँ, मुझे नहीं पता ये हमला किसने किया है। इसकी आवाज फटने को थी और गाड़ी वो नहायत तेजी से चला रहा था। जैक की कॉल बंद हुई और हेनरी ने गाड़ी घुमाकर भगाई तो एहसास हुआ इसकी गाड़ी के पीछे कोई लगा हुआ था। हेनरी बहुत तेजी से गाड़ी चला रहा था। एले को लगा आर्थर इनके पीछे है, लेकिन आर्थर लास वेगास में घुसकर इन पर हमला करता। अभी बात इतनी भी हाथों से नहीं निकली थी, ये कोई और था। और हेनरी के मोबाइल पर जैक्सन की कॉल थी। हेनरी एक लम्हे के लिए थमा और फिर कॉल उठा गया। वेयर आर यू? सर्द लहजे में सवाल हुआ। मैं
एरिया की तरफ जा रहा हूँ। आई थिंक मेरा पीछा कर रहा है कोई, हेनरी बोला, जबकि जैक्सन ने से बस एक लफ्ज का और कॉल काट दी। वो इसे कह चुका था, गाड़ी मेंशन की तरफ ले आओ, और फिर हेनरी ने यही किया, और पीछे जो भी था इनके जाल में फंसता वो मेंशन ही जानिब गाड़ी घुमा गया, और हेनरी ने गाड़ी रोक दी। एलन ने एकदम इसका हाथ पकड़कर गाड़ी से इसे पकड़ा कि गाड़ी से नहीं रोकनी चाहिए। अब बस देखो होता क्या है, लेकिन शायद तुम्हारा दिल ये सब देख ना पाए। हेनरी आंख दबाते इससे बाहर निकलने का कहने लगा, और इसको जबरदस्ती बाहर निकालकर वो खुद भी निकला तो इसके पीछे लगी गाड़ी में से गार्ड्स निकले थे, यानी वो जो कोई भी था, कोई खास आदमी नहीं था। इसका इस गाड़ी में वो इन पर बंदूक तान गए, और अभी बंदूक से गोली निकलती ही कि जैक्सन का झपटना, इसके तेंदुए का इसके साथ घुराना, और हेनरी का भी इस लड़ाई में लड़ना। एले इस गाड़ी के पीछे छुप सी गई, और एन 10 मिनट बाद इसने बाहर देखना चाहा तो वो सब सियाह लिबास में लकड़ियों की तरह इधर उधर पड़े थे। स्टॉप दिस जैक्सन, स्टॉप दिस जैक्सन। जैक्सन को हेनरी ने रोकना चाहा, लेकिन वो इनकी गर्दनों पर छेड़े फेर चुका था। वो तड़प उठे। एले अपने मुंह पर हाथ रखे थरथरा से गए, जबकि जैक्सन खून की नदी बनते सुकून से देख रहा था। व्हाट द हेल ब्रो, जैक्सन ने इसकी गर्दन भी दबोच ली। जैक ने जरा हफ्की से टोका, ये किस लिए इस लड़की को लेकर लॉस वेगास में घूम रहा था? हेनरी की गर्दन पर तेज धारीदार चाकू था, वो चला देता तो खून की एक और फाड़ पड़ती। छोड़ो इसे जैक्सन, जेम्स ने हेनरी को छुड़वाया। वो लड़की मेरा कार्ड है, अगर इसे कुछ हुआ तो मैं तुम्हें तुम्हारे कदमों पर नहीं छोड़ूंगा। हेनरी, जैक्सन इन लोगों के होंठ पर खड़ा इसे वार्न कर रहा था, इनकी तस्वीरें खींचो। इसने अपने गार्ड को कहा तो वो लोगों की तस्वीरें खींचने लगा, और डाल दो इस माफिया की दुनिया में कि असूलों को तोड़ने वाला पैदा हो गया है। वो बड़हमड़ी से बोला, ये सब क्या कर रही हो तुम? जैकोब और जेम्स ने इख्तलाफ किया। जैक्सन को परवाह नहीं हुई, जबकि अलबत्ता हम खामोशी से इसका जुनून देख रहा था। जैक, मैं एले को पसंद करता हूँ, हेनरी ने सबके सामने इजहार कर दिया। शी इज जैक्सन्स क्वीन, दिस इज क्लियर फॉर नाउ। फैसला सुनाकर जैक अंदर चला गया, जबकि जैक्सन को तो पतंगे लग गए थे। वो इसके पीछे बढ़ा था। हेनरी ने एक नजर बाप की जानिब देखा और मेंशन से ही बाहर निकल गया, जबकि एले अभी गाड़ी के पीछे छुपी बैठी थी। दादा, जैक्सन ने पुकारा, जबकि जैक सुकून से बैठ गया। जब तुम असूल तोड़ोगे तो मुझसे अच्छे की उम्मीद ना रखो। कि असूल तोड़े हैं मैंने? माफिया इतनी अजीम क्यों है आपके लिए? वो फिनकारा, जिस चीज का नशा नहीं तुम्हें इसकी बेइज्जती करोगे तो यही होगा। वो सुकून से बोला, मैं शादी नहीं करूंगा। वो भड़का, करनी पड़ेगी दादा। दादा की जान, आई थिंक शी इज प्रिटी, और ज्यादा बोलती भी नहीं। वो सुगार सुलगाकर इसकी सूरत देखने लगा। गूंगी है वो, जैक्सन बेजारियत से बोला। ये तो और भी अच्छी बात है, ज्यादा बोल बढ़कर तुम्हें तंग नहीं करेगी, और वर्जन है। आपको कैसे पता? शक्ल से अंदाजा हो जाता है। जैक्सन को खूब ज्यादा जैक्सन खूब ज्यादा इसे घूरने लगा। मुझे वो पसंद है ग्रैंडसन, मुझे नहीं। वो गिराया, लेकिन कोई फायदा नहीं था। आपको पसंद है तो शादियां आप करें, मेरे सर पर मत थोपें इस उम्र में। जैक बोला, जबकि जैक्सन को अच्छा हादसा पका चुका था। अगर मेरे दादा आप होते तो मैं जान से मार देता आपको। लोगों का मरना बंद करो जैक्सन। जैक जरा नागवारे से बोला, उन्होंने हेनरी पर हमला किया था। जैक्सन लापरवाही से बोलता बैठ गया, और अभी तुम हेनरी को मार रहे थे। धमका रहा था, इसने तस्दीक की। पुलिस को पता लग गया तो जेल जाओगे। ज्यादा बड़ी बात नहीं, इसने बात मुकम्मल की। जैक नफी में सड़ हिलाने लगा, और फिर बाहर निकलकर इस इंस्पेक्टर को मार दोगे जिसने तुम्हें अरेस्ट किया? हाँ, वो साफ गोई से बोला, ये तुम्हारा रवैया ठीक नहीं है। ये मुझे आप सिखा रहे हैं? मैंने कहा ना, ये तो जिंदगी और ये मौत, मेरे लिए बस इतना ही है। मैं मौत के डर से जिंदगी नहीं बचाता, और जिंदगी के मजे के लिए मौत से नहीं घबराता। दादा, मैं खुद असूल हूँ, मुझे असूलों पर नहीं चलना। कहकर वो खड़ा हो गया, लेकिन फिर भी ये असूल मानना पड़ेगा। कभी नहीं, मैं इस लड़की को भी मार दूंगा। वैसे भी नहीं बोलती, एकदम मर जाएगी। जैक्सन, जैक गुस्से से बोला, मजा आ रहा था ना मुझे टीज करके, अब मजा लो। वो जानबूझकर से जिलाता उठ गया, जबकि जैक एक सांस खींच गया। जबकि दूसरी तरफ हेनरी काफी गुस्से में था, और जैक्सन भी मेंशन से बाहर चला गया। तब तक इसने जो होली खेली थी वो साफ हो जाती। एले वहीं बैठी थी, इसकी टांगों में हिम्मत नहीं थी वो चल पाती। तभी वो वहीं बैठी थी, और रात हो गई, और कितना वक्त गुजर गया इसे इल्म नहीं हुआ। जैक, जेम्स, जैकोब सब जा चुके थे। जैक्सन भी बेंचर में नहीं था। मालूम नहीं किसके कमबख्ती को धक्का दिया था जो वो यहाँ नहीं था। एले गाड़ी के पीछे छुपी बैठी थी, और जैक्सन जब वापस लौटा तो हर चीज साफ शफाफ थी, जैसे यहाँ कुछ हुआ ही नहीं। वो अंदर बढ़ा के दिमाग ने आज शाम का मंजर रिवाइंड किया था। इसने बस इसे एकदम चुपते देखा था। वो हेनरी की गाड़ी की तरफ बढ़ा, और उसकी गाड़ी के पीछे बैठी एले तक पहुंच गया। एले घुटनों में सर झुकाए बैठी थी। उठो, सख्त आवाज पर इसने सर उठाया, और सहमी सहमी नजरों से इसे देखने लगी। जो दरिंदा था वो पार्कर और आर्थर से भी ज्यादा बुरा और खौफनाक था। वो लोगों को काट कर खुश होता था, और रोदी इससे दूर जाने लगी।
जैक्सन इसे आंखें सुकेड़ कर देखने लगा और यूं ही वो इसे देखते पीछे हटती गई और जैक्सन इसे मेंशन के अंदर तक ले आया। एले जब सोफे से टकराई तो उसे एहसास हुआ कि वो कहाँ खड़ी है। यूजलेस गर्ल, इसने इसको नाम दे दिया। वो रूम है वहां चली जाओ, जैक्सन नहायत बेजारिया से कहा। एले जल्दी से भागने लगी। स्टॉप, वो बनाया, भागने की जरूरत नहीं है, चल कर जाओ। एले के लिए चलना बहुत मुश्किल था लेकिन वो सहमी सहमी से छोटे छोटे कदम बढ़ने लगी। स्टॉप, वो फिर से बोला। कुछ खाया है या भूख से मरना है? मुझे पसंद नहीं कोई भूख से मरे, वो सुकून से बोला। एले कुछ नहीं खाना चाहती थी, वो कमरे की तरफ ही जा रही थी। आई सेड स्टॉप, वो बड़हमी से बोला तो वो थम गई। किचन में जाओ और जो अच्छा लगे खा लो, वो सीने पर हाथ बांधता बोला। एले बस सर नफी में हिला गई। इतना अगर सर हिलाने की बजाय मुंह से बोलोगी तो ज्यादा बेहतर है। तो ज्यादा बेहतर है। जैक्सन सर झटककर किचन की तरफ बढ़ा और फ्रीजर खोलकर अंदर झांकने लगा। हेनरी की वजह से हर चीज से बड़ा हुआ था, जबकि जैक्सन अपनी पसंद की चीजें, किचन चीजें ही खाता था। एलिस के जाने के बाद कमरे की ओर नजदीक होगी। जैक्सन ये ड्रामा मजीद बर्दाश्त नहीं कर सकता था। इसने आगे बढ़कर इसकी कलाई थामी और उसे सोफे पर पटक दिया। एलिस सिमट कर दूर हुई और आंसू बह निकले। ईट इट, इसने 2 लफ्जों में बात खत्म कर दी। आइसक्रीम का पूरा बॉक्स इसके सामने रख दिया। एले को आइसक्रीम पसंद थी लेकिन शेर के सामने बकरी को खाना देने का क्या मकसद था? ये हुड़ाके से लगती भी ना। जैक्सन इसके सामने ही बैठ गया। मैं रिपीट नहीं करता बात, ईट इट, अब इसने जरा गुस्से से कहा तो वो खाने लगी और बिल्कुल थोड़ी सी खाकर इसने चम्मच साइड पर रख दिया। ये बॉक्स पूरा खत्म करो, इसके बाद कमरे में जाने की इजाजत है, वो सिगरेट सुलगाता सुकून से बोला। एले सांस रोकती से देखने लगी। ये डब्बा बहुत बड़ा था, इसकी सेहत के हिसाब से वो रो दी और जैक्सन इसकी हरकत पर माथे पर तेल डाल गया क्योंकि वो चम्मच रखे दोनों हाथ आंखों पर रखे रो दी थी। यूजलेस, वो सर झटक उठा और दादाजी से शादी कराना चाहते थे इसकी, जो जानबूझकर बोलती नहीं थी, जो नींद में चलती थी, हर वक्त रोती थी, अलमारियों में छुपती थी, कुछ नहीं खाती थी, हर वक्त भागती थी और हर वक्त इसका पसंदीदा रंग पहने हुए थे, यानी कि ब्लैक। अगर यहाँ कोई ब्लैक पहन सकता था तो वो जैक्सन था। वो उठकर सिगरेट का धुआं हवा में आजाद करता अपने रूम की जानिब बढ़ गया, जबकि एलन ने अपनी मुट्ठियां आंखों पर से हटाई और जल्दी से इसके जाते ही कमरे में वही आइसक्रीम का डब्बा जो इससे खाया नहीं जा रहा था लेकर भागी। जैक्सन ने मुड़कर देखा और सर झटकर कमरे में चला गया। अब इस मेंशन से तो वो जा नहीं सकती थी। फिलहाल इसकी सोच इस बात पर थी कि हेनरी और एले पर हमला किसने कराया। लॉस वेगास में इतनी हिम्मत कोई नहीं कर सकता था। आर्थर लॉस वेगास में इनकी इजाजत के बिना घुस नहीं सकता था। सर, ये तस्वीरें इसके गार्ड्स ने दिखाई तो मार्क ने इसका हाथ झटक दिया। ये हमला इसी ने कराया था। वो नहीं चाहता था कि जैक और जेम्स जैक्सन को इसकी जगह दे। वो नहीं चाहता था जिस जगह से जेम्स आज तक नहीं हटा, सिर्फ इसलिए कि वो जगह जैक्सन की है, वो किसी और को मिले। वो तभी जैक्सन को कमजोर साबित करने के चक्करों में लग गया था, लेकिन वो भूल गया था कि वो जानवर है और शायद जानवर भी किसी लम्हे रहम खा लेता हो, लेकिन इसके अंदर ऐसी कोई खूबी नहीं थी। वो राज करना चाहता था। दुनिया पर इनका नाम माफिया की तारीखों में दर्ज था और इसे इग्नोर करके जेम्स ने और जैक ने जैक्सन को चुना। वो गुस्से से बफर रहा था। इस लड़की को उठा लो, वो अपने मुलाजिम से बोला। सर, वो जैक्सन सर के मेंशन में है। क्यों? वो दाड़ा, वो हमारे घर में थी, अब वो वही है। वो मुलाजिम इसके गुस्से से हाफ होता बोला। मार्क दिमाग से काम कभी नहीं लेता था। गुस्से में उल्टे सीधे कदम उठाता है, इससे उल्टे सीधे फैसले लेता और इसकी उल्टी सीधी हरकतें करता था। इसका अंदाज जेम्स और जैक को था, तभी इसे वो जगह नहीं दी थी जो जैक्सन को दे रहा था कि वो ऐसा शिकारी था जो शिकार को निस्सो नाबूद मटा देता था। मार्क में वो सिलाते नहीं थी, लेकिन माँ की बात मानने को तैयार ही नहीं था। ओके सर, इसके मुलाजिम ने कहा, लेकिन ये इस तरह मत करना कि जैक्सन के मेंशन में से लेकर आओ इसे जब वो पार्टी में हो तब। सर, बट मुझे लगता है वो पार्टी में नहीं लाएगा। जब एले मेरे हाथ में होगी तो मैं न्यूयॉर्क भी मेरा होगा। मार्क हंस दिया, जबकि इसके मुलाजिम ने सर हिलाया और बाहर निकल गया। मार्क ने जॉर्डन को कॉल मिलाई। कहाँ हो तुम? वो गुस्से से बोला। मैं लंच कर रहा हूँ, मेरे पास पहुंचो। मैं जैक्सन का मुकाबला नहीं करूंगा। जॉर्डन को अपनी जान प्यारी थी। वो जिस कदर दरिंदगी का मालिक था, जितनी इसकी तबीयत में सफाकियत थी, मार्क और जॉर्डन को मारना आम बात थी। इसके लिए वो गुस्से में हेनरी का ख्याल नहीं रखता था, जो इसका सबसे सगा था, इसके भाइयों से भी ज्यादा। फिर इनकी क्या औकात थी। मार्क इसे गालियां देकर फोन बंद कर चुका था और सर हिलाने लगा। अगर इसकी जंग अकेले थी तो वो जैक्सन से जंग लड़ेगा, और अचानक इसे किसी और बात का ख्याल आया और इसने मुलाजिम को दोबारा बुलाया। हेनरी रात से मेंशन में नहीं आया था। जैक्सन एक जगह से आया तो इसके हाथ सुरत थे, खून से बड़े हुए थे। इसने लॉन में गिरते पानी से वो खून आलूद हाथ साफ किए और इसका टाइगर दौड़ता हुआ आया और इस पर चढ़ दौड़ा। हे बडी, वो इसको प्यार करने लगा और वो इस पर चढ़ा हुआ था। एले खिड़की में खड़ी थी। पहले तो इसकी टांगे इसके हाथों में खून देकर कांप उठी और फिर इसकी इस खौफनाक खतरनाक तेंदुए से खेलते हुए जान निकल गई थी। वो रोने लगी।
ہینری کہاں تھا، وہ کیوں نہیں آ رہا تھا؟ وہ ہینری کے پاس جانا چاہتی تھی۔ ہینری بہت اچھا تھا، وہ اسے گھورتا نہیں تھا، ڈانٹتا نہیں تھا، زبردستی نہیں کرتا تھا۔ اب ہینری نہیں آ رہا تھا، وہ روئے جا رہی تھی۔ وہ باہر تھا، ہمت کرتی وہ کمرے سے نکل گئی۔ وہ وہاں سے نکل کر وہاں سے بھاگنے کی جگہ تلاش کرنے لگی تھی، لیکن چکر کھا کر گھوم گھوم کر وہ اسی جگہ پر آ جاتی۔ جیکسن اسے کافی دیر سے یہ سب کرتے دیکھ رہا تھا۔ پھر وہ صوفے پر بیٹھ کر اپنے دماغ کے مطابق وہ جب دوبارہ وہیں پلٹ آئی تو یکدم ڈر گئی، منہ پر ہاتھ رکھ لیا۔ جیکسن سکون سے اسے دیکھنے لگا۔ بھاگنا چاہتی ہو؟ وہ چھری اٹھا کر اس کے نزدیک جانے لگا۔ اس کی آواز میں کافی سرد پن تھا کہ سردی نہ ہونے کے باوجود ایلے کانپ رہی تھی، جسم کا رواں رواں جیسے کھڑا ہو گیا تھا اسے اپنے نزدیک آتے دیکھ۔ ایلے نے حلق میں سانس اتاری اور آنکھوں میں آنسو بڑے وہ دور ہونے لگی کہ دیوار سے ٹکرا گئی۔ کہاں بھاگنا ہے؟ اس نے چھری اس کی شفاف گردن پر رکھ دی۔ تمہیں پتا ہے جب یہ چھری تمہاری گردن پر چلے گی تو دنیا کو تمہارا راز پتا چل جائے گا کہ تم بول سکتی ہو۔ تمہارے اس حلق میں آواز ہے، پھر ایک نس تمہاری پھٹے گی، میرے منہ پر تمہارا خون پڑے گا، پھر دوسری نس، اور وہ بڑی گہرائی سے اسے بتاتا اس کے نزدیک ہو رہا تھا۔ اس کی شفاف گردن پر نیلی خون سے بڑی ہوئی رگ وہ بڑی قریب سے دیکھ رہا تھا کہ اچانک اس کی حصیں اجاگر ہوئیں اور اسے لگا کہ مینشن میں کچھ گڑبڑ ہے۔ اس نے سب سے پہلے بس مڑ کر ایلے کی کمر میں گرفت ڈالی اور اسے اپنے پہلو سے لگا لیا۔ ناگواری کا احساس ہوا تھا، وہ انجوائے کر رہا تھا اور شاید ہلکا سا کٹ وہ اس کی رگ میں ڈال بھی چکا ہوتا، لیکن کوئی کود چکا تھا مینشن میں۔ وہ بے حد غصے میں لگا۔ ایلے بالکل بے ہوش ہونے کے نزدیک تھی کیونکہ وہ جیکسن پر اپنا وزن چھوڑ گئی تھی۔ جیکسن اسے دیکھا وہ گرتی کہ جیکسن نے سختی سے اسے پکڑ لیا۔ وہ غصے سے اسے ایک ہاتھ میں اٹھا کر کمرے میں لے گیا اور اسے بیڈ پر پھینک دیا۔ وہ کنٹینیو کرنے کا ارادہ کرتا وہاں سے باہر نکلا اور باہر دیکھنے لگا۔ بڑی تیزی سے اس کی مینشن کی دیواریں پھلانگ پھلانگ کر وہ جو بھی تھے اس کے مینشن میں اترے تھے۔ اس کے گارڈ ان سے لڑ رہے تھے۔ جیکسن بیزاری سے یہ سب دیکھ رہا تھا اور وہ سکون سے ٹائیگر کے پاس گیا اور اس کے کان میں کچھ کہہ کر پلٹ گیا، اور اس کے بعد اس کے تیندوے کو کافی عرصے بعد تازہ خوراک ملی تھی اور تقریباً آدھے گھنٹے بعد یہ شو اس نے دیکھا تھا کہ اس کا تیندوا کیسے چیر پھاڑ رہا تھا ان سب کو۔ کون تھا یہ جو اسے ٹکر لے رہا تھا، اور اتنی جرأت کہ اس کے مینشن میں ہی گھس آئے؟ اسے احساس ہوا کہ اس کمرے کی طرف کوئی بڑھا ہے جہاں ایلے تھی۔ جیکسن نے وہ چھری جو اس کے ہاتھ میں تھی کھینچ کر ماری اور بڑی خوبصورتی سے وہ چھری جا کر اس کی گردن میں کھڑی ہو گئی تھی۔ وہ آدمی نیچے گرا اور دوسری طرف جیکسن تھک کر اندر چلا گیا۔ شکار جیکسن نہیں ایلے تھا، وہ سمجھ گیا تھا۔ اس لڑکی کی حفاظت اس پر خود بخود مامور ہو رہی تھی۔ اس کا ٹائیگر خون میں لت پت منہ سے اس کے پاس آیا اور اس کے سر پر ہاتھ پھیر گیا، لیکن چہرے پر سنجیدگی تھی۔ اس کے مینشن پر حملہ عام بات نہیں تھی۔ وہ اٹھی تو گہرے اندھیرے میں تھی۔ وہ پریشانی سے ادھر ادھر دیکھنے لگی، لیکن اندھیرا اتنا تھا کہ اسے لگا وہ اندھی بھی ہو چکی ہے۔ وہ بے حد رو دی۔ اگر وہ چھری اس کی گردن پر چلتی تو وہ مر جاتی۔ ہاں وہ مر جاتی، لیکن وہ مرنا تو نہیں چاہتی تھی۔ وہ منہ بسڑ کر اٹھی اور ہاتھ سے ٹٹولتی وہ سوئچ بورڈ تک پہنچ گئی۔ اس نے لائٹس آن ہوتے ہی جلدی سے دروازے کی جانب دیکھا۔ دروازہ کھلا تھا۔ تھوڑا سا دروازہ کھول کر باہر آ گئی۔ ویسے تو اسے عادت تھی کہ دن میں بس ایک بار ہی وہ کھا لیتی، تب اتنی ہلکے پھلکے سے دل کی تھی، لیکن اب اسے بھوک لگ رہی تھی۔ وہ باہر آئی تو اسے اس جگہ میں کچھ دکھائی نہ دیکھا۔ یہ ایک بہت بڑا ہال تھا جو سیاہ اور گرے کمبینیشن کا تھا۔ اسے عجیب سا لگا، پہلی بار یہ سیاہ رنگ جیسے پسند نہ آیا ہو، لیکن وہ فی الحال اس جانور کو تلاش کر رہی تھی جو دکھائی کہیں بھی نہیں دے رہا تھا۔ اس نے اچھے سے دیکھا لیکن جیکسن کہیں بھی نہیں تھا۔ ایک تناؤ سا کم ہوا تھا، وہ بھاگ سکتی تھی، اور یہ سوچ آ کر وہ یکدم باہر کی طرف بھاگی تو اسے اس کا پالتو جانور باہر گھومتا نظر آیا اور اس کے قدم جام گئے۔ اس نے ڈرتے ڈرتے بڑے بڑے دروازے جو گڑے رنگ کے تھے وہ بند کر کے سب سے پہلے خود کو اس تیندوے سے بچایا۔ اگر وہ اندر آ جاتا تو اس نے لاک کر دیا۔ اب اس جگہ پر اس کے بقول کوئی اور نہیں تھا۔ وہ کچن میں آ گئی اور فریزر کھولا تو کافی مزے کی چیزیں رکھی تھی۔ اس شخص کا ٹیسٹ ایسا لگتا نہیں تھا، جیسے فریزر بڑا ہوا تھا ویسے یہاں پر کام کرنے کے لیے ملازم کوئی ایک دو ہی دکھائی دیتا تھا، اور آج وہ بھی نہیں تھا۔ اس نے چاکلیٹ کیک نکالا اور مزے سے ٹیبل پر رکھ کر چیئر گھسیٹ کر اسے دیکھنے لگی۔ اس کی آنکھوں میں چمک تھی، گویا آج سے پہلے کبھی چاکلیٹ کیک کھانے کو نصیب نہیں ہوا تھا۔ اس نے بنا کانٹے کیک چمچ مار کر کھانے لگی۔ پہلا لقمہ جاتے ہی دل خوش ہو گیا اور وہ آہستہ آہستہ کھاتی، یہاں تک کہ اس کے منہ سے آوازیں نکلنے لگی۔ اس نے احساس بھی نہیں ہوا، اور جب دل بھر گیا تو وہ سکون سے اٹھ کر وہ کیک وہیں چھوڑ کر باہر آ گئی۔ وہ یہاں تنہا تھی، کوئی اسے گھورنے والا، کوئی اسے مارنے والا، اسے ڈرانے والا یا سہمنے والا نہیں تھا۔ لیکن ہال کے بیچ میں ایک بہت بڑے سائز کی LED سی لگی دیکھی۔ وہ اتنی بڑی تھی جیسے پوری دیوار جتنی ہو۔ اس کا دل اپنے آپ خوش ہو رہا تھا کیونکہ اسے اس وقت ڈر نہیں لگ رہا تھا۔ اس نے اس LED کے ساتھ مکمل پنگے لیے اور ایک دم غصے سے اسے جھنجھوڑ دی، یہاں تک کہ وہ دیوار گر LCD اپنی جگہ سے ہلی تو وہ ڈر کر اسے تھام گئی۔ شانے اچکا کر وہ دور ہو گئی اور صوفے پر بیٹھ گئی۔ صوفہ کافی نرم تھا، کافی اچھا لگ رہا تھا۔ وہ صوفے کو دبا کر دیکھنے لگی اور اس کے بعد خود بس
خود صوفے پر اچھلنے لگی. یہ کسی جمپنگ گیم کی طرح نرم و ملائم تھا. تھک کر ہنستے ہوئے وہ بیٹھ گئی. اس کی سانسیں پھول رہی تھی. معلوم نہیں آج کیا ہو رہا تھا. اس کا دل کیا وہ بولے، وہ بات کرے کسی سے. آج سے 10 سال پہلے پارکر نے اس معصوم بچی کا گلا گھونٹ دیا تھا، اور وہ اسے اتنا مارتا تھا کہ جب وہ امیلیہ کو شکایت لگاتی تو وہ اس کی بات نہیں مانتی، اور پارکر نے ہی اسے ڈرایا دھمکایا اور اس کو ساری زندگی کے لیے خاموش رہنے کا کہا. اور جب وہ بولنے کی کوشش کرتی اپنی ماں سے تو وہ اپنی کوئی بات بتانا چاہتی تو پارکر کی آنکھیں اور پارکر کی ایک چھری جو اس نے باقاعدہ اسے مارنے کے لیے بنوائی تھی وہ دکھاتا تو آہستہ آہستہ کر کے اس نے بولنا چھوڑ دیا. اور جب بولنا چھوڑ دیا تو امیلیہ نے یہ بات نوٹس کی اور اس نے اسے خوب مارا کہ وہ بولتی نہیں کچھ. ایلے کے ذہن میں یہ بیٹھتا چلا گیا کہ اب اسے بولنا نہیں آتا. اس کی سائیکی میں یہ بات پارکر نے اچھے سے بٹھا دی. اور پھر اس رات جب جولین اور ایلے کو لے کر وہ دونوں پہلی بار کہیں گئے تو ان کا ایکسیڈنٹ ہو گیا، اور اس ایکسیڈنٹ میں وہ تینوں صحیح سلامت تھے، لیکن ایلے کا سر پھٹ گیا تھا، جبکہ اس کے کئی چوٹیں یہ پارکر کے لیے بری خبر ثابت ہوئی کہ جس کو وہ بلا وجہ اتنی نفرت کرتا تھا اور جس کو مارنے کے لیے اس نے یہ ایکسیڈنٹ کروایا وہ زندہ تھی. ہاسپٹل کے بیڈ پر وہ اس کی گردن دبا کر اسے کہہ گیا تھا، ایلے تم آج سے کچھ نہیں بول سکتی، کچھ بھی نہیں، ورنہ میں تمہارا وہ حال کروں گا کہ تم خود کو پہچان نہیں پاؤ گی. ایلے اسی رات بہت روئی. اس نے بولنا چاہا کہ پارکر نے ایک ڈبہ اس کے سامنے کر دی. وہ اس سے پوچھنا چاہتی تھی کہ آخر وہ اس کو ایسا بھی کیا کہتی ہے جو پارکر اس سے اتنی نفرت کرتا ہے. شاید وہ پچھتاتا تھا. نیو یارک ایلے کے نام کر کے، اور ان پیپرز میں صاف درج تھا کہ 20 سال کے بعد ایلے یہ سائن کر سکتی ہے تاکہ یہ جگہ، یہ سیٹ، یہ مافیا کی گدی، یہ طاقت، یہ نشہ کسی اور کو مل سکے. پارکر نے اسے مارنے کی کوششوں میں بہت کچھ کیا لیکن وہ نہیں مری، اور یہ بات وہ خود بھی نہیں جانتی تھی کہ وہ کس چیز کی کوشش کر رہا ہے. اور جب اس نے وہ ڈبہ کھولا تو اس میں سے سانپ پھن نکالتے باہر ایک دم نکلا، اور ایلے چلاتی اپنی چیخ حلق میں ہی دبا گئی. گڈ، ویری گڈ. ایسے ہی تم نے اگر کسی پر بھی کوئی ری ایکشن نہیں دینا. اگر تم آگے زندگی میں کبھی کسی سے بولی تو یہ سانپ زندہ تمہارے حلق میں پھنسا دوں گا. پھر یہ تمہاری آواز چھین لیں گے. اور وہ اتنا سہم گئی کہ اس نے اپنے آپ کو گونگا تصور کر لیا. امیلیہ نے اپنی جان میں اس کا بہت علاج کروایا کہ وہ بولے، کیونکہ اسے لگتا تھا کہ پارکر نقص زدہ لوگوں سے اور بھی زیادہ نفرت کرتا ہے. پھر اس نے بہت کوشش کی، لیکن گونگے تو شاید علاج سے بول سکتے ہیں، لیکن جو بول سکتا ہے اور ظلم نے اس کی آواز چھینی ہو تو اس کو دنیا کا کوئی علاج ملوا نہیں سکتا. ایلے کے ساتھ بھی کچھ ایسا ہی تھا. وہ کچھ دیر بعد آنسو صاف کر گئی. اور آج جب یہاں کوئی نہیں تھا تو کیا وہ اپنی آواز خود سن سکتی تھی؟ کیا وہ بول سکتی تھی؟ آج جیکسن نے جب یہ کہا تو وہ اور بھی سہم گئی. اگر یہ بات پارکر کو پتہ چلی تو وہ اسے سانپ کھلا دے گا. وہ جیکسن کے خوف سے زیادہ اپنے راز کھلنے پر حواس کھو گئی تھی، لیکن اس وقت عجیب سی بے چینی تھی جو اسے بولنے پر اکسا رہی تھی. ہمت جواب دے گئی، اور وہ دونوں ہاتھ کی مٹھیاں آنکھوں پر ڈگی. میرا نام ایلے ہے. روتے روتے ہی وہ ہنس دی. 10 سال بعد اپنی آواز سنی تھی. اتنا کہہ کر اس نے ارد گرد دیکھا، کہیں کوئی اسے دیکھ تو نہیں رہا، اور دل کیسے ہلکا سا ہو گیا. دل کیا کچھ گائے. وہ بہت اچھا گنگناتی تھی جب اسکول میں ہوتی، اور آج عجیب سی قوت تھی جو اسے ہر بند توڑنے پر اکسا رہی تھی. Violins playing, and the angels crying when the stars align. I will be there. No, I don't care about them calls. All I want is to be loved, and I care about is you. You are stuck on my like a tattoo. No, I don't care about the pain. I will walk through fire and through rain just to get closer to you. You are stuck on me like a tattoo. ایک دم اس کی زبان کو بریک لگا، اور وہ دنگ نظروں سے سامنے کھڑے جیکسن کو دیکھنے لگی جو آنکھیں سکوئے کر اسے ہی دیکھ رہا تھا. راز افشاں ہو گیا تھا. وہ شاید بے ہوش ہو کر گری جاتی. اسٹاپ! سخت لہجے میں اسے چکرانے سے اور اسے نٹگی سے روکا تھا جو اب اسے لگ رہا تھا وہ جان بچانے کے لیے بے ہوش ہوتی ہے. ایلے کے ہونٹ سمٹنے لگے، سر جھک گیا اور وہ رونے کو تیار تھی. اس کے حلق میں دوبارہ آواز پھنس گئی. وہ چلتا ہوا اس کے نزدیک اور اس کے سامنے آ کر کھڑا ہو گیا. وہ زرد ہو چکی تھی. ابھی جیکسن کچھ بولتا کہ ہینری کی پکار پر ایک قدم دور ہوا، اور ایلے کو لگا ہینری اس کی زندگی میں فرشتہ ہے. یہ کیا تم نے اسے باہر کھڑا کر ڈاکا ہے؟ وہ منحوس مجھے ایسے دیکھ رہا ہے جیسے میں اس کی خوراک. اور ہینری کے لفظ وہیں تھم گئے کیونکہ ایلے بھاگتی ہوئی آئی تھی اور اس کے سینے سے لگ گئی. جیکسن مڑ کر یہ منظر دیکھنے لگا. پہلی بار ایک عجیب سی بے عزتی کا احساس ہوا تھا. اس کے ہوتے ہوئے کبھی کسی دوسرے شخص کو کسی نے اہمیت نہیں دی تھی، اور وہ انہی چیزوں کا عادی تھا. ہینری اس کا دوست تھا، اس کا ساتھی تھا، لیکن پھر بھی وہ کسی کی شراکت برداشت نہیں کرتا تھا. وہ جانتا تھا جیک اس سے محبت کرتا ہے جبکہ اس کے 3 پوتے اور بھی ہیں. وہ جانتا تھا جیمز اس سے محبت کرتا ہے جبکہ اس کے 2 بیٹے ہیں اور بھی تھے. وہ جانتا تھا پرل ہیزل صرف اس سے محبت کرتی ہے جبکہ وہ عورت ذات میں دلچسپی نہیں لیتا، اور اگر اسے آج تک دنیا میں کوئی عورت پسند تھی تو وہ صرف پرل تھی. ہیزل جانتی تھی اسے اگر کسی کے ہاتھ کے کھانے پسند ہے تو وہ ہیزل ہے، اور یہ بات تو ہینری بھی جانتا تھا کہ اگر ہینری کا دنیا میں کوئی دوست یا ساتھی
تھا تو وہ جیکسن تھا۔ پھر یہ لڑکی کیسے اس کے سامنے کھڑے ہو کر اس کی ذات کی نفی کر کے اس کے سینے سے جا لگی۔ ہنری خود دنگ تھا، لیکن پھر اس کی نظروں میں نرمی سی اتری۔ ہے آر یو اوکے؟ اس جن نے کچھ کہا ہے تمہیں؟ وہ اس کا چہرہ تھام کر ہلکا سا مسکرا کر سوال کر رہا تھا۔ ایلے نے سر ہلا دیا۔ جیکسن کے اندر ایک آگ سی بھڑکنے لگی جس کا پتہ اسے خود بھی نہیں لگا تھا۔ اس وقت اس کے الفاظ کھو چکے تھے۔ وہ دانت پر دانت چڑھائے یہ دیکھ رہا تھا کہ کیسے اس کی سلطنت میں اسے اگنور کر دیا گیا۔ جب دادا نے کہا تھا وہ اس کی کوئین بنے گی تو کیا وہ بحری تھی، اس نے سنا نہیں، یا بساطا اسے اس بات کا خیال آیا جس پر وہ جیک سے لڑ رہا تھا؟ وہ جاتا رہا تھا کہ وہ گونگی ہے، لیکن اس وقت سب درا کا درا رہ گیا جب وہ اس کے کچھ بولنے سے پہلے ہنری کے سینے سے لگی۔ وہ دونوں کیا بات کر رہے تھے وہ نہیں جانتی تھی، لیکن جیکسن یہ جانتا تھا اسے نمبر 1 پر رہنا ہے، بھلے وہ کسی کی زندگی ہو، اس کا نام پہلا ہی ہونا چاہیے۔ وہ مڑ گیا اور اوپر چلا گیا۔ ہنری سے جاتے ہوئے دیکھا۔ تمہیں یہ نہیں کرنا چاہتے، اس کے سامنے تو میرے گلے لگ گئی، ہنری بولا جبکہ ایلے اس کی جانب دیکھنے لگی۔ وہ انسان تمہیں اب یہاں سے جانے نہیں دے گا؟ اس کی آنکھوں میں سوال تھا۔ کیوں؟ جو ہنری سمجھ گیا کیونکہ وہ انڈر ورلڈ کا مافیا کا مالک بننے والا ہے۔ تم اس کا مطلب جانتی ہو؟ نہیں، تم نہیں جانتی، اور اس کی کوئین تم بنو گی تو مزید سٹرونگ ہو جائے گا۔ اب مجھے تمہاری فکر ہو رہی ہے۔ وہ زیادہ دیر تک نارمل نہیں رہتا۔ ہنری فکر مندی میں اس کے قدموں تلے سے زمین کھینچ گیا تھا۔ خیر چلو میرے روم میں آ جاؤ، تم نے کچھ کھایا ہے؟ اور یہ تم کپڑے کیوں نہیں بدلے؟ وہ اسے دیکھتے ہوئے بولا۔ ایلے ہنری کے پیچھے پیچھے تھی۔ جیکسن حالانکہ اپنے روم میں تھا، لیکن اس کے روم میں پورے مینشن کے کیمروں کا سسٹم اٹیچ تھا، اور وہ ہنری کے پیچھے پیچھے ایلے کو گھومتا ہوا اب بھی دیکھ رہا تھا، اور اس کے ہاتھ میں پین تھا جسے اس نے توڑ دیا اور اسکرین پر دے مارا اور پھر موبائل اٹھا لیا۔